हेलो गाइस, क्या आप जॉब की तलाश में हो या इंडिया या फॉरेन में जॉब करनी है? क्या आपको इंडिया में फॉरेन में बिजनेस करना है? तो दोस्तों, अगर आप इन सवालों के जवाब ढूंढ रहे हो तो देर किस बात की, जल्दी से हमारी चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए ला रहा है जॉब, वीज़ा और बिजनेस टिप्स। वीज़ा रिलेटेड, जॉब रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, जल्द ही हम देंगे आपके सवालों के जवाब। नाज़रीन, खुशखबरी का ऐलान ये भी है कि अगर आप फ़ॉरेन में जॉब करना चाहते हैं या फ़ॉरेन रिलेटेड मालूमात जॉब्स के ताल्लुक से हासिल करना चाहते हैं या वीज़ा के ताल्लुक से मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में NS जॉब वीज़ा एंड टेक्नो टिप्स इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उसे आप ओपन कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और नईम संजानवाला से कांटेक्ट कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए डालते हैं इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र। जी हाँ नाज़रीन, अपील करते हैं कि जो साथी अभी तक इस सच्चे बेबाक चैनल से जुड़े नहीं हैं वो फ़ौरन जुड़ जाएँ। नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दें, वो सफ़ेद हो जाएगा। उसके सफ़ेद होते ही राइट साइड में घंटी बनकर आएगी, उसे भी टच कर दें और घंटी के बाद 3 ऑप्शन आएंगे। तो पहला ऑप्शन जो ऑल का रहेगा उसको टच कर दें। ये 3 काम करने से ये होगा कि हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको फ़ौरन आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, आप अगर चाहते हैं कि ऐसे बेबाक चैनल, जुल्म और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ बोलने वाले चैनल तरक्की करे, बढ़ें और बाकी रहे, तो प्लीज़ आपकी फ़ाइनेंशियल हेल्प, माली मदद की बहुत सख्त ज़रूरत है, क्योंकि चैनल ये कोई सरकारी नहीं है, प्राइवेट चैनल है और चैनल चलाने के लिए वक्त, डेयरिंग, सलाहियत और रुपया पैसा बहुत लगता है। प्लीज़ आप सिर्फ दुआ कीजिए और फाइनेंशियल हेल्प कीजिए। इंशाल्लाह हम बेबाक अंदाज में जुल्म नाइंसाफ़ी के खिलाफ आवाज़ उठाते रहेंगे। स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर, ऐसे ही गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर दिया जाता है। बैंक के थ्रू या ऑनलाइन, जिस तरीके से भी हो सकता है, आप अपनी ताकत के एतबार से हफ्ते में, महीने में 200, 500, 1000 रुपये, जो भी आप मदद करना चाहे ज़रूर करें। नाज़रीन, आइंदा कल जुमा है और जुमा को हमारा इस्लाही बयान रात में इशा की नमाज के बाद भारत के वक्त के एतबार से 9:30 बजे भारत के वक्त के एतबार से शुरू हो रहा है और आप लोग हज़ारों की तादाद में उसे देख रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते भी बहुत अहम प्रोग्राम बयान का उन्वान था कोरोना को लेकर, और अब कई लोगों का डिमांड आया है कि मुफ्ती साहब, लोग डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं और आत्महत्या कर रहे हैं, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, परेशानी के आलम में वो आत्महत्या कर रहे हैं, डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। तो आइंदा कल का हमारा उन्वान भी रहेगा डिप्रेशन, आत्महत्या, खुदकुशी कितनी बुरी चीज़ है, इस पर हमारा बयान होगा। और अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए, मायूसी कुफ्र है, डिप्रेशन। तो ये अहम उन्वान पर आइंदा कल इंशाल्लाह रात को 9:30 बजे आप ऑनलाइन आ जाइए। हमारा लाइव बयान वायरल न्यूज़ लाइव पर होगा और इस दावत को आप बाकायदा दूसरे अपने साथियों तक भी पहुँचाएँ। और इंशाल्लाह बयान के आखिर में दुआ होती है पूरे मुल्क के लिए, हम तमाम के लिए और पूरी इंसानियत के लिए, हम सब की भलाई के लिए दुआ होती है। तो आइंदा कल के प्रोग्राम में पूरी तरीके से 9:30 बजे रात में लाइव चैनल पर आप आ जाएं और जुड़ जाएं, इंशाल्लाह अहम बात होगी। नाज़रीन, इस वक्त इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़ में जो पहली बड़ी खबर मेरी निगाहों के सामने है वो इजराइल और फ़लस्तीन को लेकर है। जी हाँ, आप जानते हैं कि किस तरीके से इजराइल आतंकवाद फैलाता है, फ़लस्तीनियों पर जुल्म करता है, ये पूरी दुनिया जानती है। ये अलग बात है कि इजराइल को कोई टेररिस्ट बोलने को तैयार नहीं, जालिम और कातिल बोलने को तैयार नहीं है। अल्लाह का शुक्र है हम लोग बेबाकी से बोल रहे हैं। बस दुआएं कीजिए कि अल्लाह हमारी इस खिदमत को बेइंतहा कबूल फरमाए जो हम आवाज़ उठा रहे हैं। इस वक्त बड़ी खबर ये आई है कि अक़वाम मुत्तहदा के इंसानी हुकूक़ के माहिरीन ने इजराइल के फ़ैसले की निंदा की, मजम्मत की। और वो कौन सा फ़ैसला? कि इजराइली फ़ैसला ये है कि वो मगरिबी किनारे को अपनी ज़मीन में मिला ले, यानी उस पर कब्ज़ा कर ले। तो इजराइली ये जो मंसूबा है, ये बैनुल अक़वामी जो कवानीन है, लॉ है, उसकी ख़िलाफ़ वर्जी है। बाकायदा ये बैनुल अक़वामी कवानीन के ख़िलाफ़ वर्जी कर रहा है इजराइल।
مغربی کنارے کے انضمام کو لے کر، اس لیے اقوام متحدہ نے بھی باقاعدہ اسرائیل کے اس فیصلے کی مذمت کی۔ اور میں بھی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کمنٹ باکس میں جا کر آپ بھی آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا اسرائیل ظالم ہے، قاتل ہے، ٹیررسٹ ہے اور فلسطین کی زمین پر قبضہ کر رہا ہے، فلسطین پر ظلم کر رہا ہے؟ آپ کیا مانتے ہیں؟ آپ کی رائے بھی آپ کمنٹس میں جا کر ضرور لکھیے۔ ناظرین، اس وقت بڑی خبر میری نگاہوں کے سامنے یہ آئی ہے کہ اٹلی، جہاں پر زبردست انداز میں کورونا پھیلا تھا اور اٹلی کے وزیر اعظم اور پریسیڈنٹ تمام لوگوں نے گھٹنے ٹیک دیا تھا، اتنے مجبور اور لاچار ہو گئے تھے، لیکن اب یہ خبر آئی ہے کہ اٹلی کی حکومت نے 2 مہینوں کے بعد کورونا سے مرنے اور متاثر ہونے والوں کی تعداد میں کمی آنے کے بعد لاک ڈاؤن میں نرمی کا اعلان کر دیا اور اب وہاں پر باقاعدہ سینما ہال بھی کھل گئے ہیں۔ لاک ڈاؤن میں نرمی کے اس اعلان پر اٹلی میں بازار، ریسٹورینٹس، ساحل سمندر کھولنے کے ساتھ ساتھ سینما کھولنے کی بھی اجازت مل گئی ہے۔ سینما ہال کھلنے کے ساتھ ہی شہریوں کی بڑی تعداد فلمیں دیکھنے پہنچ گئی ہے، جبکہ اس دوران حفاظتی اقدامات کا بھی خاص خیال رکھا گیا۔ بتا دیں کہ کورونا وائرس سے اٹلی میں یوں سمجھیے کہ 4,534 موتیں اور 2,38,000 لوگ متاثر ہیں، جبکہ 1 لاکھ سے زائد مریض وہاں پر صحت یاب بھی ہو چکے ہیں، لیکن اب وہاں پر باقاعدہ لاک ڈاؤن میں نرمی دے کر ہوٹل، سینما ہال، تمام چیزیں کھول دی گئی۔ ناظرین، ایران کے لیے جو امریکہ کے خصوصی ایلچی ہے، سفیر ہے برائن ہک، انہوں نے ڈائریکٹ کہا کہ ایران پر اسلحہ کی پابندی غیر معینہ مدت کے لیے عائد کی جانی چاہیے۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ ایران پر اسلحہ کے حصول پر عائد کردہ پابندیوں میں غیر معینہ مدت کے لیے توسیع ہونی چاہیے۔ ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ سن 2015 عیسوی کو ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان طے پائی ڈیل کے تحت ایران پر اسلحہ کے حصول پر اس سال اکتوبر تک پابندی عائد ہے، مگر اب وقت آ گیا ہے کہ صرف اکتوبر تک نہیں بلکہ ایران پر غیر متعین مدت تک پابندی لگائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ میرا نقطۂ نظر یہ ہے کہ ایران پر اسلحہ کے حصول پر عائد کردہ پابندی کو کسی خاص تاریخ کے ساتھ نہ جوڑا جائے، بلکہ ایران پر حصول اسلحہ کی پابندی غیر متعینہ مدت تک لگائی جائے۔ بتا دیں کہ سوموار کو امریکہ نے سلامتی کونسل میں ایک نئی قرارداد کا مسودہ جمع کرایا ہے، جس میں خطے میں ایران کی جانب سے دوسرے ممالک میں مداخلت، ایرانی برتاؤ اور تہران کی طرف سے دہشت گردی کی پشت پناہی جاری رکھنے کی تفصیلات بیان کی گئی۔ اور اس قرارداد کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ ایران کو اسلحہ کے حصول پر عائد پابندی میں توسیع کرنا ہے۔ ناظرین، تیسری بڑی خبر انٹرنیشنل ٹاپ 5 نیوز میں میری نگاہوں کے سامنے یہ بھی آئی ہے کہ سعودی ولی عہد اور فرانسیسی صدر کے درمیان علاقائی امور پر گفتگو ہوئی، بات چیت ہوئی۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود اور فرانسیسی صدر میکرون کے درمیان گزشتہ روز ٹیلی فون پر لمبی چوڑی گفتگو ہوئی۔ العربیہ.net کے مطابق دونوں رہنماؤں نے علاقائی اور عالمی معاملات پر بات چیت کی۔ سعودی ولی عہد اور فرانسیسی صدر کے درمیان ہونے والی اس گفتگو میں دونوں ممالک دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیل سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ناظرین، اس وقت کورونا کی تباہی کو لے کر بڑی خبر یہ آئی ہے کہ امریکہ میں جو مسلمان خاتون رکن کانگریس، پہلی ممبر پارلیمنٹ جو سمجھیے کہ رکن کانگریس الہام عمر، ان کے والد کا بھی کورونا وائرس کے باعث انتقال ہو گیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر انہوں نے اپنے ایک میسیج میں لکھا کہ میرے والد جن کی عمر 67، نور محمد، ان کی کورونا کے باعث ان کا انتقال ہوا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں ایک قرآنی آیت کا ترجمہ بھی تحریر کیا۔ الہام عمر نے 1990 میں اپنے والد کے ساتھ امریکہ میں سیاسی پناہ لی تھی۔ ایسے ہی کورونا کو لے کر یہ بھی خبر آئی ہے کہ لبنان میں تو کورونا کی وجہ سے اقتصادی بحران، معاشی تنگی شدید تر ہو گئی ہے۔ کافی وہاں پر یوں سمجھیے کہ بحران ہو گیا ہے اور لوگ اتنے پریشان ہیں کہ اپنے گھروں کا سونا بیچنے پر مجبور ہو گئے۔ اس دوران وہاں کی کرنسی اپنی آدھی سے بھی زیادہ قیمت کھو چکی ہے۔ ایسے ہی کورونا وائرس کی اپڈیٹ کو لے کر جو چین جہاں سے کورونا شروع ہوا تھا، اب دوبارہ کورونا نے وہاں پر
پھر پیر پسار دیا، قدم رکھ دیا، اور بیجنگ چین کی جو راجدھانی ہے بیجنگ میں کورونا وائرس کی واپسی کے بعد وہاں پھر خوف کا ماحول بن گیا، اور خبریں یہ آئی ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے بیجنگ کے دونوں ہوائی اڈوں کی 70% پروازیں منسوخ کر دی گئی، کینسل کر دی گئی۔